बाप और बेटे और रुल कुद्दुस के नाम से आमीन। आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी पहली 2 आयत पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम जमीनी दौलत के मुख्तार इसके बारे में सुनेंगे। फिर उसने शागिर्दों से भी कहा कि एक दौलतमंद आदमी था जिसका एक मुख्तार था, और उसके पास उस पर इल्जाम लगाया गया कि ये तेरा माल उड़ाता है। तब उसने उसे बुलाकर कहा कि ये क्या है जो मैं तेरे हक में सुनता हूं। इस तमसील पर गौर करने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है और बहुत से असबाब हैं जिनसे हम सीख सकते हैं। शुरू करने के लिए अमीर आदमी को खुदा और अपने आप को मुख्तार समझना चाहिए। यह सीखने के लिए एक अहम और पहला सबक जो हम सीख सकते हैं वो ये है कि जब इस दुनिया में मादी चीजों की बात आती है तो खुदा ही सबका हकीकी मालिक है और हम सिर्फ मुख्तार हैं। इसके बारे में गौर से सोचें। जब बात आती है कि जो कुछ हमारे पास है, जिसमें हमारा सारा माल, पैसा, दौलत, तो क्या हम इसे ऐसे पकड़े रहते हैं जैसे हम इन मादी शिया के मुकम्मल मालिक हैं? ज्यादातर लोग इसी तरह सोचते हैं। वो जिंदगी गुजारने के लिए सख्त मेहनत करते हैं, कभी किसी चीज को खरीदते और बेचते हैं, अपने बैंक अकाउंट्स भरते हैं और फिर इन मादी चीजों के साथ बहुत ज्यादा मुंसलिक हो जाते हैं। खुदा को मालिक समझने की बजाय अपने आप को मालिक समझते हैं। लिहाजा पहला बहुत ही मुश्किल सबक जिसकी तरफ हमें देखना चाहिए वो ये है कि हमारे पास जो कुछ है वो दरअसल खुदा की मलकियत है। वो हमें इस दुनिया की चीजों का सिर्फ मुख्तार बनने की इजाजत देता है। सवाल यह है कि क्या हम इस बात पर यकीन रखते हैं? मुख्तार होने के नाते हमें इस दौलत को सिर्फ उसी तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए और हम उसी तरीके से इस्तेमाल करने के पाबंद हैं जिस तरह खुदा चाहता है। इस तमसील में दौलतमंद आदमी को उसका माल उड़ाने की इतला दी गई। हम भी खुदा के माल को जाया करने के मुजरिम बनते हैं जब हम पैसे को खुदा की मर्जी की बजाय अपनी मर्जी और ख्वाहिशात के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं। यह एक गैर मामूली तौर पर आम रुझान है, खासतौर पर उन लोगों के लिए जो ज्यादा पैसे के मालिक बन गए हैं। लिहाजा जितना ज्यादा पैसा किसी के पास होगा उतना ही वो उसे जाया करने के लालच में आएगा, यानी उसे खुदा की मर्जी के मुताबिक उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करने की बजाय खुद गर्जी और जाती ख्वाहिशात की तकमील के लिए इस्तेमाल करेंगे। यह कबूल करना और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारना एक मुश्किल सबक है, लेकिन इस तमसील के जरिए ये सच्चाइयां हम पर जाहिर करती हैं, इसलिए जरूरी है कि हम इन्हें सुने। दौलतमंद आदमी की तरफ से कहे गए अल्फाज अपनी मुख्तारी का हिसाब दे वो अल्फाज हैं जो हम सबको एक दिन सुनने की तवक्को करनी चाहिए। अगर वो दिन आज होता तो हमारी मुख्तारी का पूरा हिसाब कैसा होता? क्या हमने खुद गर्जी और जाती ख्वाहिशात के लिए मेहनत की है, या क्या हमने उन चीजों पर बड़ी जिम्मेदारी के साथ काम करने के लिए सख्त मेहनत की है जिनको खुदा ने हमारी देखभाल के लिए सौंपा है? जैसा कि तमसील जारी है, हम पढ़ते हैं कि मुख्तार ने होशियारी से काम लिया जिसमें इसने इस बात को यकीनी बनाने के लिए एक मंसूबा तैयार किया कि एक बार जब वो मुख्तार के ओहदे से महरूम हो जाए तो उसकी मादी जरूरियात पूरी हो जाएं। ताहम
یہاں جس ہوشیاری کے بارے میں بات کی گئی ہے وہ دنیاوی ہوشیاری کی طرف اشارہ ہے، اور اسی وجہ سے بہت سے لوگوں کے پاس اس مادی دولت کے حصول کے لیے چالاکی، ہوشیاری، محنت اور عزم ہے جو وہ اس دنیا میں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اگرچہ زندگی میں محنتی ہونا اچھی بات ہے، لیکن اکثر ایسا خود غرضی کے مقصد سے کیا جاتا ہے۔ ذرا تصور کریں کہ کیا ہر وہ شخص جس نے امیر بننے کے لیے اتنی محنت کی ہے، زمین پر خدا کی بادشاہت کی تعمیر کے لیے اس سے بھی زیادہ کوششیں کرتے ہیں؟ تصور کریں یہ دنیا کتنی مختلف ہوتی اگر ہمارے پاس خدا کے مشن کے لیے بہت سے مزدور ہوتے۔ آج اگر ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو جتنے بھی ہمارے مذہبی رہنما ہیں، چاہے وہ کوئی پاسٹر ہے، چاہے وہ کوئی فادر ہے، آج ہم ان کے لیے دعا مانگیں کہ جو کچھ خدا نے انہیں دیا ہے وہ اس کے مالک نہیں ہیں بلکہ مختار ہیں، اور جو کچھ دولت ان کے پاس ہے انہیں چاہیے کہ وہ اسے خدا کی مرضی اور خدا کے جلال کے لیے استعمال کریں، نہ کہ ذاتی خود غرضی اور ذاتی خواہشات کے لیے۔ آج اس سادہ سچائی پر غور کریں کہ جب اس دنیا کی دولت کی بات آتی ہے جو ہمارے پاس ہے تو ہم صرف اس کے مختار ہیں، اس کے مالک نہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم مادی دولت سے لگاؤ سے آزاد ہوں تاکہ ہم اس کے جلال کے لیے اور اس کے مقصد کے مطابق اپنی تمام چیزوں کو استعمال کرنے کے لیے آزاد ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں اپنی تمام چیزیں خیراتی اداروں میں عطیہ کرنی چاہیے۔ اس کی بجائے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم اسے خدا کو مسلسل پیش کرتے ہیں اور اسے صرف اس کی مرضی کے مطابق استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم کچھ نیا خریدیں تو کچھ نیا خریدیں۔ اگر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں خدا اور دوسروں کو زیادہ دینا ہے تو پھر زیادہ دے۔ اگر اس کا مطلب مقدس قربانی کے طور پر سادہ زندگی گزارنا ہے تو پھر ایسا ہی کریں۔ پیسہ خوشی نہیں خرید سکتا، صرف خدا کی مرضی کو مکمل طور پر قبول کرنے اور اس کی مرضی کو پورا کرنے کے نتیجے میں وہ خوشی اور تکمیل حاصل ہوگی جس کی ہم گہری خواہش رکھتے ہیں۔ تمام دولت کے مالک خداوند آپ اور صرف آپ ہی تمام مخلوقات کے اور تمام چیزوں کے مالک ہیں۔ پیارے خداوند، ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ سب آپ کا ہے اور آپ اکیلے ہی اس کے مالک ہیں۔ اس پر یقین کرنے اور ہمارے پاس جو مال و دولت ہے اس کے مختار کے طور پر خالصتاً اپنی زندگی گزارنے میں ہماری مدد کریں۔ ان تمام چیزوں کا جس نے آپ ہمیں مختار بنایا ہے ہم اپنی عیاشیوں میں ضائع نہ کریں بلکہ اسے آپ کی مرضی اور جلال کے لیے استعمال کریں۔ خدا یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔